अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम सब उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आज का दिन आपने एक नई एनर्जी के साथ शुरू किया होगा। आपकी एनर्जी को मतलब बढ़ाने के लिए हम लेकर आ गए हैं सिलसिला नॉवल ये जुनून हासिल इश्क है कि एपिसोड नंबर 28, जिसका आपके लिए तहरीर कर हैं आयत नूर, जो कि एक बहुत ज़बरदस्त टर्न लेने वाला है। तो ज़रूर आपका इंतज़ार होगा इस एपिसोड का, तो देर नहीं करते जल्दी से चलता है नॉवल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। वो तजब्जुब के आलम में उस गेट के सामने खड़ी थी। दिल में यही खौफ भरा था कि ना जाने अंदर किस तरह के हालात का सामना हो, लेकिन फिर खुद में हिम्मत जमा करती, जी कड़ा करके वो दरवाजे पर हाथ रखती, उसे धकेल गई। दरवाज़ा शायद काफ़ी पुराना था, तभी अजीब सी आवाज़ पैदा करता खुलता चला गया। जोया ने मोहताज सी निगाह सामने दिखाई देते मंजर पर डाली, जहाँ तवक्को के बरखिलाफ इस वक्त कोई भी दिखाई नहीं दे रहा था। वो हल्की सी हिचकिचाहट लिए अंदर दाखिल हुई, साथ ही तायराना नज़र इर्द गिर्द डाली तो निगाह को किसी चीज़ ने जकड़ा था। रूहान की गाड़ी यहाँ? मतलब वो शख्स सच कह रहा था, रूहान इस वक्त यहीं मौजूद है। अचंभे से सामने खड़ी दो गाड़ियों में से दाएं जानिब की गाड़ी की नंबर प्लेट देखती वो बड़बड़ाई थी। जोया ने एक नज़र इस पुरानी खस्ता हाल इमारत पर डाली, फिर पलटकर खुले दरवाजे को देखा। जहन में कुछ ख्याल आने पर वो मुड़ी और खुले दरवाजे को बंद करते हुए अंदर से लॉक कर दिया, ताकि अगर कोई शख्स पहरादारी करता इधर आ भी जाता तो उसकी मौजूदगी के मुतालिक शक में मुब्तला न होता। आने वाले लम्हात की संगीनी से बेखबर वो चौंकन्ने अंदाज में आगे बढ़ने लगी थी, लेकिन अंदर भी कोई शख्स मौजूद नहीं था, ना कोई गार्ड ना कोई पहरेदार। शायद उन्हें यकीन था कि इस वीरान और सुनसान जगह पर उनके अलावा कोई आ नहीं सकता, तभी यहाँ मौजूद लोग इतने बेफिक्र थे। लेकिन वो थे कहाँ? जोया उलझी। दो गाड़ियाँ यहाँ होने का मतलब था कि रूहान के अलावा भी यहाँ कोई मौजूद था। पता नहीं, दो लोग या उससे ज़ायद। वो मज़ीद चंद कदम आगे बढ़ी थी जब उसे किसी के कदमों की आहट सुनाई दी थी। जोया फौरन दीवार की ओट में हुई, तभी उसे कोई शख्स ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ता दिखाई दिया। उसके हाथ में कोई बाल्टी थी, शायद जो पानी से लबालब भरी थी, और उससे छलकता पानी सीढ़ियों पर गिर रहा था। उसके सीढ़ियों के ऊपर गायब होते ही जोया ने भी उसके ताक़ुब में जाने का फैसला किया और मोहतात कदमों से चलती सीढ़ियाँ चढ़ने लगी। चंद सीढ़ियाँ अबूर करते ही उसके कानों तक कुछ मिली जुली आवाज़ों ने रसाई हासिल की थी। एक पल के लिए रुककर उसने आवाज़ों को समझना चाहा, लेकिन नाकाम होने पर बाकी की सीढ़ियाँ चढ़ती ऊपर आ गई। आवाज़ें अब काफ़ी हद तक समझ आने लगी थीं, जिनमें किसी के कराहने की आवाज़ वाज़ेह थी। जोया ने दर्जीदा निगाहों से कुछ दूर बने वाहिद दरवाजे को देखा, फिर बिना आहट पैदा किए चलती दरवाजे तक आए। होश में लाओ इसे। वो दरवाजे के करीब पहुंची ही थी जब किसी की सर्द व सपाट आवाज़ सुनाई दी, और इस आवाज़ को तो वो लाखों में भी पहचान सकती थी। बस फ़र्क इतना था कि हमेशा खुद में नरमी समोई रखने वाले इस लहजे से आज नरमी मफकूद थी। जोया ने ज़रा सा सर निकाल कर अंदर झाँका तो रस्सियों में जकड़े इस नीम बेहोश से लड़के पर निगाह पड़ी, जिसके चेहरे पर बने ज़ख्म उस पर हुए तशद्दुद की दास्तां बयान कर रहे थे। सवार हसन? उसके लब बेआवाज़ हिले, आंखों में बेयकीनी सिमट आई थी। तभी उसने 3 पीस सूट में मलबूस एक शख्स को कुर्सी घसीट कर जवार हसन के ऐन मुकाबिल बड़ा जवान होते देखा था। हालांकि उसकी पुश्त थी जोया की जानिब, लेकिन फिर भी उसके कद काट और जिसामत से वो उसे पहचान चुकी थी। जोया की निगाह कुछ फासले तक गई तो वहाँ 3 गन बरदार गार्ड्स को खड़े पाया। उनके साथ खड़े चौथे शख्स को भी पहचानना मुश्किल साबित नहीं हुआ था उसके लिए। वो जुबैर था, रूहान का ड्राइवर, जिसने प्रपोजल की रात उसे होटल से उसके घर ड्रॉप किया था। तो क्या सोचा है तुमने? सरेंडर या मौत? किसे मुंतखब करोगे अपने लिए? जवार हसन को नीम बेहोशी से होश की सरजमीन पर कदम रखते देखकर सुल्तान ने उसे मुखातिब किया था। जोया माऊफ होते दिमाग के साथ सब कुछ देखे गई। मेरा जवाब आज भी वही है जो अव्वल रोज़ था।
उस जख्मी लड़के ने तकलीफ के आलम में कराहते हुए अटक अटक कर बात मुकम्मल की थी। पहली बार किसी को खुद अपने लिए मौत चुनते हुए देख रहा हूँ। तुम्हें मरता देखकर अफसोस होगा मुझे, लेकिन इसके अलावा मेरे पास कोई चारा नहीं है। सुल्तान के लहजे की ठंडक पर जोया की रीढ़ की हड्डी सनसना उठी थी। आंखों देखे मंजर पर भी यकीन करना मुश्किल हो रहा था। तुम्हें लगता है कि मैं तुम्हारी धमकियों से डर जाऊंगा? जवार लहजे में अजियत लिए इस्तेज़ाइया मुस्कुराया था। मैं जानता हूँ मेरी ज़बान बंदी ही मेरी ज़िंदगी की ज़ामिन है। तुम लोग अपनी डिमांड पूरी के बगैर मुझे मरने नहीं दोगे, लेकिन एक बार फार्मूला तुम लोगों के हाथ लग गया, उसके बाद तुम लोग एक पल नहीं लगाओगे मुझे ख़त्म करने में। उसने रुक रुक कर बमुश्किल अपनी बात मुकम्मल की थी। सुल्तान लब भेजे कितने ही पल उसे दिखे क्या। तुम अगर मेरी बात मान जाओ तो यहाँ से तुम्हें जिंदा सलामत निकालने की जिम्मेदारी मैं लेता हूँ। तुम बहिफाजत अपने घर जा सकोगे, अपनी फैमिली से मिल सकोगे और आइंदा कभी तुम्हें तंग नहीं किया जाएगा। ये वादा है मेरा तुमसे। चंद पल के तवक्कुफ के बाद सुल्तान गोया हुआ था। जवाबन जवार की तंजिया मुस्कुराहट गहरी हुई थी। जो शख्स अपने वतन, अपनी सरजमीन, अपनी पनागाह को ही धोखा दे रहा हो, उसके वादे पर एतबार करने को कह रहे हो मुझे? जवार के लहजे में गहरा तंज छुपा था। सुल्तान चुपती हुई नज़रों से उसे देखे गया, जबकि जवार के अल्फाज पर जोया को झटका सा लगा था। उसने बेयकीन निगाहें सुल्तान की पुष्ट पर जमाई थीं। चलो माना कि मैं इस मुल्क को धोखा दे रहा हूँ, गद्दार हूँ, लेकिन तुम्हें तुम्हारी वफादारी के एवज़ कौन सा इनाम मिला है? ये कैद भरी जिंदगी और अजियत? सुल्तान के लबों से निकलते अल्फाज पर जोया के सर पर पूरी की पूरी छत आन गिरी थी। वो जो एक उम्मीद सी थी कि इस अनजान शख्स की कही गई बातें, उसके दिखाए गए सबूत झूठे होंगे, आज वो उम्मीद भी दम तोड़ गई थी। सुल्तान के लबों से यह एतराफ़ सुनकर मज़ीद किसी सबूत की गुंजाइश ही नहीं रही थी। जवार कुछ कह रहा था शायद, लेकिन वो सुन से खड़ी थी। समातों ने भी जैसे काम करना छोड़ दिया था। माऊफ होते दिलो दिमाग के साथ उसने धुंधली पड़ती निगाहें उठाकर सामने देखा, जहां शायद सुल्तान की कोई कॉल आई थी और वो फ़ोन कान से लगाए बात करने में मगन था। फ़ोन? मेरा फ़ोन किधर क्या? जहन में अचानक कोई ख्याल आने पर वो दीवार की ओट में होती कपकपाते हाथों से बैग की जिप खोलती अपना फ़ोन निकाल गई। हाजिर दिमागी से काम लेते हुए बैग वापस कंधे पर लटका कर फ़ोन का कैमरा ऑन करती वो वीडियो रिकॉर्डिंग करने लगी थी। सामने का मंजर मज़ीद संगीन होता जा रहा था, जहां अब सुल्तान हाथ में कोई आलानुमा चीज़ लिए जवार की जानिब बढ़ रहा था। साइड से दिखाई देते सुल्तान के चेहरे पर इस लम्हे बर्फ से तासुरात थे। जोया हरासा निगाहों से सब कुछ देख रही थी। सुल्तान अब जवार के करीब नीचे बैठा था। उसके इरादे जानकर जवार की आंखों में खौफ उभरा था। वो जान चुका था कि आने वाला वक्त बहुत कड़ा साबित होने वाला है उसके लिए। सुल्तान ने बिना कुछ कहे लब भेजते हुए उसका रस्सियों में जकड़ा हाथ थामा था। जवार ने बेसाख्ता मुट्ठी बंद करने की कोशिश की, लेकिन सुल्तान की गिरफ्त ने उसकी कोशिश नाकाम बना दी थी। सुल्तान एक हाथ से उसका हाथ थामे दूसरे हाथ में मौजूद आला उसके हाथ के करीब ले जा रहा था। या अल्लाह, जोया ने कपकपाते लहजे में खुदा से इस मासूम लड़के की मदद की दुआ की थी। तभी सुल्तान ने जवार के हाथ की दरमियानी उंगली का नाखून जड़ से उखेड़ डाला था। इस कमरे में जहां जवार की दिल खराश चीख गूंजी थी, वहीं एक निस्वानी चीख भी सुनाई दी थी, जिस पर वो सब चौंके थे। जोया ने बेसाख्ता मुंह पर हाथ जमाते हुए सिसकियों का गला घोट कर फटी फटी निगाहों से सीढ़ियों से नीचे गिरे अपने खून को देखा था। जाओ देखो कौन है वहाँ। सुल्तान की सुनाई देती सख्त आवाज़ पर वो लरसती हुई चंद कदम पीछे हटी, फिर तेज़ी से भागती सीढ़ियाँ उतरती नीचे आई। इससे पहले कि वो किसी की नज़रों की गिरफ्त में आती, उसने तेज़ी से नीचे गिरा फ़ोन उठाया और सीढ़ियों के नीचे जा छुपी। ऑन हो जाओ प्लीज़, ये वीडियो वाहिद रास्ता है मेरे पास जवार की मदद करने का, इस बेगुनाह लड़के की जान बचाने का। फ़ोन की टूटी स्क्रीन को देखते हुए वो उसे ऑन करने की कोशिश में हलकान हो रही थी, लेकिन उसका फ़ोन दागा दे चुका था। ऊपर होती हलचल वाज़े महसूस हो रही थी। लानत हो तुम पर,
فون کو ہاتھ پر زور سے مارتی وہ جھنجھلائی۔ پھر کوئی سوچ ذہن میں آتے ہی اس نے تیزی سے فون سے ایس ڈی کارڈ نکال کر اسے مٹھی میں دبایا۔ ٹوٹے ہوئے فون کو بیگ میں گھسیڑتے ہوئے وہ مزید اوٹ میں ہوئی تھی کہ سلطان کے گارڈ سیڑھیاں اترتے اب چاروں جانب نسوانی چیخ والے وجود کو ڈھونڈنے میں سرگرداں تھے۔ ان کے باہر جاتے ہی زویا تیزی سے وہاں سے نکلی۔ باہر جانے کا رسک تو وہ لے نہیں سکتی تھی کہ اگر وہ پکڑی جاتی تو جانے وہ لوگ اس کا کیا حال کرتے۔ یہیں کسی جگہ چھپنے کا سوچتی وہ آگے بڑھی تھی جب کسی نے اس کی کلائی تھام کر اسے ایک اندھیرے کونے کی جانب کھینچا۔ اس مردانہ گرفت پر زویا کی روح تک فنا ہوئی تھی، لیکن پھر نظر اٹھا کر دیکھا تو سامنے وہی نقاب پوش شخص کھڑا تھا جو اسے یہاں تک لایا تھا۔ چلے میرے ساتھ۔ اتنا تو وہ بھی جان چکی تھی کہ وہ اس کا نجات دہندہ تھا، تبھی بنا چو چرا کیے اس کے ساتھ گھسٹتی چلی گئی۔ جو شاید اس فیکٹری سے بخوبی واقف تھا تبھی اسے ایک آفس نما کمرے میں لے آیا۔ آج کے دن دھچکے پہ دھچکا ملنے کی وجہ سے زویا کو اس پر کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ کیا ہو رہا ہے یا کیا کرنا چاہیے۔ معاف ہوتے ذہن کے ساتھ وہ اس شخص کو دیکھے گئی جو ایک جانب لگی کھڑکی کی چوکھٹ پر ہاتھ جماتا ذرا سا زور لگانے کے بعد اسے اکھاڑ چکا تھا۔ لیٹس گو۔ زویا کی کلائی تھامتا وہ اسے کھڑکی تک لایا، پھر اسے باہر نکلنے میں مدد دی۔ اس کے بعد خود بھی باہر نکلتا وہ کھڑکی کو پہلے جیسا بنا گیا تھا۔ آئیے میرے ساتھ۔ یہ فیکٹری کا عقبی حصہ تھا شاید۔ زویا اس کے ہمراہ چند قدم ہی چلی تھی جب اس کی گاڑی دکھائی دی۔ وہ شخص گاڑی میں بیٹھتا گاڑی سٹارٹ کر چکا تھا۔ زویا نے ایک پل کے لیے ہچکچا کر اسے دیکھا جو شاید اسی کے بیٹھنے کا منتظر تھا۔ کوئی اور راستہ نہ پا کر وہ خاموشی سے اس گاڑی میں بیٹھ گئی تھی۔ جبھی وہاں سے کچھ دور سیڑھیوں کے نیچے کھڑا سلطان شوق سا تھا۔ کیا زویا یہاں آئی تھی؟ ہاتھ میں پکڑے زویا کے بریسلیٹ کو دیکھتے ہوئے وہ بے یقین ہوا تھا۔ آپ کو اپنی زندگی میں شامل کرنے کا خواہش مند ہوں میں، تو کیا میرا ساتھ قبول کریں گی آپ؟ شادی کریں گی مجھ سے؟ وہ شل ہوتے وجود کے ساتھ لفٹ میں داخل ہوئی تھی جب کانوں میں ماضی کی کوئی آواز گونجی تھی جس کے لہجے کی نرمی کسی بھی دل کو پگھلانے کا ہنر رکھتی تھی۔ یہاں یونیورسٹی میں آرمی سے اپنے ملک سے محبت کا اظہار کرتی ہوئی دکھائی دیتی ہیں آپ، لیکن خود اسی ملک کے دشمن کی زندگی کا حصہ بننے جا رہی ہیں۔ کیا یہ منافقت نہیں ہے؟ زویا نے سختی سے آنکھیں میچ کر اس آواز کے رک جانے کی دعا کی تھی۔ لفٹ اب تیزی سے اوپر کا سفر طے کر رہی تھی۔ ایک مشورہ مفت کا دے رہا ہوں آپ کو۔ اس شخص کی باتوں پر ایمان لانے کی بجائے اپنے دماغ کا استعمال کریں گی تو بہت سی سچائیاں جو آپ سے چھپائی گئی ہیں وہ کھل کر سامنے آ جائیں گی۔ لفٹ کا دروازہ کھل چکا تھا۔ وہ بھاری ہوتے قدم اٹھاتی بمشکل اپنے فلیٹ کے دروازے تک پہنچی۔ چلو مانا کہ میں اس ملک کو دھوکہ دے رہا ہوں، غدار ہوں، لیکن تمہیں تمہاری وفاداری کے عوض کون سا انعام ملا ہے؟ یہ قید بھری زندگی اور اذیت؟ بیل کا بٹن دباتے ہوئے اس کا ہاتھ کپ کپایا تھا۔ اندر سے سنائی دیتی آہٹ پر تمام سوچوں کو جھٹکنے کی کوشش کرتی وہ خود کو نارمل رکھنے کی صحیح کرنے لگی۔ زویا، تم آج جلدی گھر آ گئی؟ کیفے نہیں جانا آج؟ نانو اسے سامنے دیکھ کر حیران ہوئی تھی۔ زویا بنا جواب دیے اندر کی جانب بڑھی۔ آپ کا فون کہاں ہے نانو؟ بیگ ایک جانب رکھتے ہوئے وہ سوال کر گئی۔ پھر کچن کاؤنٹر پر رکھے ان کے فون پر نگاہ پڑی تو وہ اس جانب بڑھی۔ زویا، کیا ہوا ہے؟ طبیعت تو ٹھیک ہے؟ اس کے لہجے کے بھاری پن اور زرد پڑتے چہرے کو دیکھ کر نانو پریشان ہوئی تھی۔ میں آتی ہوں ابھی۔ وہ اس بار بھی ان کے سوال کا جواب دیے بغیر اپنے کمرے کی جانب بڑھی تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے رک کر اس نے ایس ڈی کارڈ نانو کے فون میں انسرٹ کیا۔ اسٹوریج میں جا کر اس ویڈیو کی موجودگی کی تصدیق کی جو اس نے ریکارڈ کی تھی۔ شکر تھا کہ فون گرنے سے قبل اس نے سیو بٹن پر کلک کر دیا تھا۔ ایس ڈی کارڈ واپس نکال کر فون کو آن کیا تو اسکرین پر چمکتی اپنی تصویر پر نگاہ پڑی جسے نانو کے فون میں وال پیپر کے طور پر اسی نے سیٹ کیا تھا۔ میرا بریسلیٹ؟ اس تصویر میں دکھائی دیتے بریسلیٹ پر نگاہ پڑی تو وہ چونکی۔ دوسری نظر اپنی خالی کلائی تک گئی۔ اف خدایا! اسے یاد آیا تھا کہ جب وہ اس فیکٹری میں سیڑھیوں کے نیچے چھپی فون آن کرنے کی جتن کر رہی تھی تب کسی چیز کے گرنے کا احساس ہوا تھا اسے، لیکن حواس باختگی میں اس نے توجہ ہی نہیں دی تھی۔ اگر وہ بریسلیٹ ان لوگوں کے ہاتھ لگ گیا تو
روحان فوراً بریسلیٹ پہچان لے گا۔ خوف کی ایک لہر اس کے پورے وجود میں دوڑ گئی۔ اس کے خوف سے میں ہمت نہیں ہار سکتی۔ اس درندے کا اصل روپ دنیا تک لانا اور زوال کو بچانا بے حد ضروری ہے۔ مجھے جو کرنا ہے جلدی کرنا ہوگا۔ وہ زیر لب بڑبڑائی، پھر کچھ سوچتے ہوئے نانو کے فون سے عائزہ کا نمبر ڈائل کیا۔ ہاں عائزہ، زویا بات کر رہی ہوں، تم سے کچھ کام ہے، سنجیدہ لہجے میں کہتی وہ عائزہ سے بات کر رہی تھی۔ نانو جو اس کے لیے کھانا گرم کر کے لا رہی تھیں، اد کھلے دروازے سے اندر کا منظر دیکھتی رک سی گئی۔ تمہارا ایک کزن شاید کسی نیوز چینل میں کام کرتا ہے نا؟ میرے پاس ایک ویڈیو ہے جو بریکنگ نیوز بن سکتی ہے، اور اس ویڈیو کا منظر عام پر آنا بہت ضروری ہے۔ کسی کی زندگی اور موت کا سوال ہے۔ میں بس گھر سے نکل رہی ہوں، یہ کام جلد سے جلد کروانا ہے پلیز۔ وہ پریشانی کے عالم میں کہتی جا رہی تھی۔ اس کی باتوں نے نانو کو الجھایا۔ ساری ڈیٹیلز تمہیں فون پر نہیں بتا سکتی۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے گھر آ رہی ہوں ابھی، خدا حافظ۔ وہ بات مکمل کرتی ڈریسنگ ٹیبل کی جانب پلٹی، فون وہاں رکھتے ہوئے ایس ڈی کارڈ اٹھایا اور دروازے کی جانب بڑھی۔ کہاں جا رہی زویا؟ کھانا تو کھا لو۔ نانو نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے ٹرے ٹیبل پر رکھی۔ میری بات سنیں نانو، ہمیں ابھی یہاں سے نکلنا ہے۔ اپنی بہت ضروری اشیاء کو سمیٹیں اور ایک بیگ تیار کریں۔ میرے واپس آنے تک آپ کو ریڈی رہنا ہے، سمجھ رہی ہیں نا میری بات؟ انہیں کندھوں سے تھامتی وہ ان سے مخاطب تھی۔ لیکن ہوا کیا ہے؟ تم اتنی سراسیمہ سی کیوں ہو؟ اور ہم کیوں اپنا گھر چھوڑیں؟ ہوا کیا ہے؟ کچھ بتاؤ گی مجھے؟ روحان سے کچھ؟ بھاڑ میں گیا ہے روحان، وہ ان کی بات کاٹتی دبا دبا سا چلائی۔ کوئی رشتہ نہیں ہے ہمارا اس سے، نہ ہی روحان نامی کسی شخص کا وجود ہے اس دنیا میں۔ دوگلا اور منافق آدمی ہے وہ، جس کا اصل روپ اتنا گھناؤنا ہے کہ میں بتا نہیں سکتی۔ اس کی آواز سے جھلکتی وحشت اس کی اندرونی کیفیت کا پتہ دے رہی تھی۔ نانو بے یقین سی اسے دیکھے گئی، جیسے یقین کرنے میں متعمل ہوں کہ زویا روحان کے بارے میں ہی بات کر رہی ہے، جبکہ زویا گہرے گہرے سانس بھرتی اندر کے خلفشار کو کم کرنے کی صحیح کر رہی تھی۔ ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے، میں ساری تفصیل بتاؤں گی آپ کو، لیکن یہاں سے نکلنے کے بعد فی الحال جتنا کہا ہے اتنا کریں۔ میں بس آدھے گھنٹے تک یہ ایس ڈی کارڈ عائزہ کو دے کر آ رہی ہوں۔ میرے آنے تک جو بھی چیزیں لینی ہو لے لیجیے گا۔ وہ اپنی بات مکمل کرتی بیگ کی جانب بڑھی، تبھی ایک بار پھر سے بریسلیٹ کا خیال آیا تھا اسے۔ اگر وہ بریسلیٹ اسے مل گیا ہوا تو وہ یقیناً مجھ تک پہنچنے کی کوشش ضرور کرے گا۔ وہ تیرے دل میں خود سے مخاطب ہوئی۔ پھر کوئی خیال آنے پر اس نے بائی کلائی میں پہنی گھڑی اتاری، اسے پیچھے سے کھولا اور ایس ڈی کارڈ اس میں رکھ کر گھڑی کو بند کر دیا۔ گھڑی واپس کلائی پر پہن کر اس نے بیگ سے چھوٹا والیٹ نکالا اور دروازے کی جانب بڑھ گئی۔ عجیب لڑکی ہے، جذباتیت تو انتہا کی ہے اس میں۔ پہلے روحان کا نام لیتے نہیں تھکتی تھی اور اب اس کے نام پر اتنا غصہ۔ نانو بڑبڑائیں، ہر رشتے میں چھوٹے موٹے جھگڑے ناراضگی ہو جاتی ہے، لیکن ان جھگڑوں کی وجہ سے رشتہ ہی ختم کر دینا کہاں کی عقل مندی ہے؟ نہ جانے کب عقل آئے گی اس کو۔ صرف 2 دن باقی ہیں نکاح میں اور یہ نئی مصیبت لے کر بیٹھ گئی ہے۔ نانو ٹرے لیے واپس کچن تک آئی تھیں۔ لیکن ایسا بھی کیا ہو گیا کہ اس کا رد عمل اتنا شدید ہے؟ میرے خیال میں مجھے روحان سے پوچھنا چاہیے، اور زویا کے گھر چھوڑنے کے بچکانہ فیصلے کے متعلق بھی اسے آگاہ کرنا چاہیے، وہی سنبھال پائے گا اسے۔ نانو حقیقت سے بے خبر خود سے سب کچھ اخذ کرنے کی کوشش کرتی کوئی فیصلہ کرتے ہوئے اپنا فون لیے لاؤنج میں چلی آئیں۔ وہاں پیچھے موجود چھوٹے سے شیلف سے کوئی ڈائری نکال کر اس میں درج فون نمبرز میں سے وہ سلطان کا نمبر تلاش کر رہی تھی۔ یہ ڈائری زویا نے ہی بنا رکھی تھی، جس میں کسی بھی ایمرجنسی سے نپٹنے کے لیے اس نے قریبی لوگوں کے نمبر لکھ رکھے تھے۔ سلطان کا نمبر آتے ہی نانو اب فون پر وہ نمبر ملاتی بیل جانے کا انتظار کر رہی تھی۔ زوال کو کسی اور جگہ منتقل کروانے کے بعد وہ زبیر کے ہمراہ واپسی کی راہ پر گامزن تھا۔ زبیر گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا، جبکہ وہ پچھلی سیٹ پر لب بھیجے بیٹھا تھا۔ ہاتھ کی بند مٹھی میں زویا کا بریسلیٹ قید تھا۔ اس کے چہرے کی سختی دیکھ کر زبیر کی بھی ہمت نہیں ہو رہی تھی کہ کوئی سوال کر پاتا۔ وہ وقتاً فوقتاً بیک ویو مرر سے کبھی ایک نظر اس کے چہرے کے تنے تاثرات پر ڈال لیتا اور کبھی عقب میں آتی گارڈز کی گاڑی پر۔ تبھی سلطان کے فون کی بجتی رنگ ٹیون نے گاڑی کی خاموشی کو توڑا۔ اسکرین پر بلنک کرتے انجان نمبر پر اس نے کال سننے کا ارادہ موقوف کیا تھا، لیکن دوسری بار بجتی بیل پر کال ریسیو کر لی۔ اس سے پہلے کہ غصے کے عالم میں وہ مقابل کی عزت افزائی کرتا،
दूसरी जानिब से सुनाई देती आवाज़ पर उसे नानू का गुमान हुआ। रोहान, मैं बोल रही हूँ ज़ोया की नानू। उनके करवाए गए तारुफ पर वो कदरे नरम पड़ा। जी नानू, सब खैरियत? उनका यूं उसे फ़ोन करना बिला सबब नहीं लगा था सुल्तान को। ज़ोया को कोई झगड़ा हुआ है तुम्हारे साथ? अभी घर आई थी वो, बहुत डिप्रेस थी, अजीब अजीब सी बातें कर रही थी, कुछ बता भी नहीं रही। उसने मुझे, कुछ हुआ है क्या तुम दोनों के दरमियान? तुमने कुछ कहा है उसे? नानू के उलझन भरे अंदाज पर सुल्तान सख्ती से आंखें बंद करते हुए पेशानी मसल गया। इस दिन से डरता था वो। यकीनन ज़ोया आज सब कुछ देख चुकी थी और नानू की बात से वाज़ेह था कि वो शदीद बदगुमानी में भी मुब्तला हो चुकी थी। जी नानो, बस एक छोटी सी मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है। आप फिक्र मत करें, मैं सब ठीक कर दूंगा। अभी कहाँ है ज़ोया? घर पे हैं? सुल्तान ने उन्हें मुतमईन करने की कोशिश की थी। नहीं, घर में तो नहीं है, कुछ देर पहले ही निकली है। कह रही थी आयशा की तरफ जा रही है, कोई एसडी कार्ड उसे देने। पता नहीं कौन सी वीडियो है उस एसडी कार्ड में जो किसी न्यूज़ चैनल पर चलवाने की बात कर रही थी। मुझे तो इस लड़की की समझ नहीं आती, खुदा जाने किससे उलझने जा रही है। मुझे तो डर है कोई बड़ी मुसीबत ना मोल ले ले। नानू को इस लम्हे सुल्तान ही काबिल भरोसा और काबिल एतमाद लगा था। तभी अनजाने में ही बहुत बड़ी गलती कर दी वो उसे सब बता गईं। उनकी बात पर सुल्तान ठटका। डोंट डू दिस ज़ोया, वो बेबसी के आलम में बड़बड़ाया। ज़्यादा बड़ा झगड़ा तो नहीं हुआ तुम दोनों का? वो बहुत जज्बाती है, लेकिन तुम, वो कितनी देर पहले घर से निकली है नानू? उनकी बात काटता वो पूछ गया। लहजे में सर्दमोरी आन समाई थी। 10 मिनट हुए होंगे शायद, नानू ने अंदाज़न बताया। ठीक है, मैं आपसे बाद में बात करता हूँ। वो फ़ोन काट गया। गाड़ी ज़ोया के घर की जाने मोड़ लो सुबह, गार्ड्स को जाने दो। आंखों में चिंगारियां सी भरे लहजे में बर्फ़ की सी ठंडक लिए वो ज़ुबैर से मुखातिब हुआ था। उसके चेहरे पर छाई गहरी संजीदगी आने वाले किसी बड़े ख़तरे की निशानदेही कर रही थी। ज़ुबैर ने बिना कोई सवाल किए उसके हुक्म की तामील की थी। भाई प्लीज़ ज़रा जल्दी चलाएं। इस सरारी अंदाज में हथेलियां मसलती वो रक्षा ड्राइवर से मुखातिब हुई थी। बाजी, ये रक्षा है, हवाई जहाज़ तो नहीं। अब और कितना तेज़ चलाऊं मैं? इतनी जल्दी थी तो ओ तेरी। रक्षा ड्राइवर झंझाए हुए से लहजे में कहता जा रहा था, जब एकदम सामने किसी गाड़ी के आन रुकने पर उसने फ़ौरन ब्रेक लगाए। रक्षा झटके खाता गाड़ी से कुछ फासले पर रुका था। अंधे हो तुम? रक्षा चलाना नहीं आता तो? एक तो वैसे ही उसका दिमाग ख़राब हुआ पड़ा था आज, ऊपर से रक्षा ड्राइवर का यूं ब्रेक लगाना, वो जब खोती चटकी थी। लेकिन ज़रा संभलते हुए जब निगाह उठाई तो सामने खड़ी गाड़ी से निकलते वजूद को देखकर उसकी रूह तक फना हुई थी। जी दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की ये ज़बरदस्ती एपिसोड? उम्मीद है यकीनन आपको ये ट्विस्ट पसंद आया होगा। अब क्या होगा आगे ज़ोया और सुल्तान की जोड़ी का, हमें अपनी कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहां हम बहुत जल्द इस नावल की नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।